यस, कंट्रोल रूम। मैम, समंदर की लहरों से अंदाज़ा हो रहा है कि आगे सख्त तूफान आने वाला है। मैंने रेडार पर भी चेक किया है। ओह, ओके। आई इन्फॉर्म टू कैप्टन तैमूर। ओके मैम। तैमूर, तैमूर, उठे जल्दी, फौरन ऊपर पहुंचे। समंदर में आज तूफान की प्रिडिक्शन है। ओह, तुम फौरन कंट्रोल रूम पहुंचो। आई एम जस्ट कमिंग एंड हैंडल इट। ये कहकर ज़ारा कंट्रोल रूम में पहुंच गई और कैप्टन तैमूर भी पहुंच गया। अभी हमारा आगे जाना ठीक नहीं। हमें शिप को यहीं रोकना होगा। तूफान थम जाए, फिर हम मूव ऑन करेंगे। यूं जहाज को रोक दिया गया। माय डियर, अभी ब्रेकफास्ट कर लें, इसके बाद आगे की सिचुएशन देखेंगे। ये कहकर दोनों मेस की तरफ चले गए। कैप्टन तैमूर और ज़ारा हस्बैंड वाइफ थे। तैमूर शिप कार्गो का कैप्टन और ज़ारा उनकी असिस्टेंट थी। दोनों पिछले 5 साल से इकट्ठे ही काम कर रहे थे और घर वालों को बताए बगैर 2 माह पहले ही उन्होंने शादी की थी। क्या सोच रही हो ज़ारा? मुझे बहुत डर लग रहा है तैमूर। न तुमने अपनी फैमिली को बताया हमारी शादी का और न मैंने बताया। अगर हमारे घर वालों को पता चला तो तूफान खड़ा हो जाएगा। हाँ, इस बात से परेशान तो मैं भी हूँ, क्योंकि मेरे बाबा इस मामले में बहुत स्ट्रिक्ट हैं। मगर हमने कुछ गलत तो नहीं किया। हम पिछले 5 साल से इकट्ठे काम कर रहे हैं। हमारी जॉब एक है और इन समंदर की लहरों में हम अगर एक दूसरे का सहारा बन गए तो कौन सा गुनाह कर लिया। मगर फिर भी तैमूर, अगर मेरे घर वालों को पता चला वो तो मुझे कत्ल ही कर देंगे। भले ही मेरी फैमिली आज से 25 साल पहले पाकिस्तान से अमेरिका शिफ्ट हो गई थी, मगर उनके ख्यालात अभी भी वही पुराने हैं। लीव इट ज़ारा, कल आने वाली टेंशन को आज ही लेकर हम अपना टाइम क्यों खराब करें। फॉरगेट इट एंड लेट्स गो। ऊपर चलें, एंजॉय करते हैं। ये कहकर दोनों ऊपर आ गए और समंदर की जोशीली शोर मचाती लहरों को एंजॉय करने लगे। ज़ारा के पेरेंट्स पाकिस्तान से थे, मगर उसकी पैदाइश अमेरिका में हुई थी। तैमूर का ताल्लुक पाकिस्तान से था। ये हैं कर्नल रिटायर्ड इब्राहिम सिकंदर, तैमूर के वालिद, जो बहुत सख्त तबीयत के मालिक थे। तैमूर उनका इकलौता बेटा था। उन्होंने बड़ी मुश्किल से तैमूर को इस जॉब के लिए इजाज़त दी थी, क्योंकि वो इसे भी अपनी तरह आर्मी में देखना चाहते थे। ये है मिसेस इब्राहिम सिकंदर, जो अपने शोहर के रोब और दबदबे से बहुत डरी सहमी रहती थीं। सुनिए, मेरा ख्याल है कि आप ये रिश्ता तय करने से पहले एक बार तैमूर से पूछ लें। देखो बेगम, हमने आज तक अपने बड़ों के फैसले को माना है। हमारी जिंदगी के फैसले वो ही करते आए हैं और तैमूर मेरा बेटा है। वो कभी मेरे फैसले से इनकार नहीं करेगा और वैसे भी मैं अपने भाई को जुबान दे चुका हूँ। इस बार वो छुट्टी पर आया तो उसकी शादी कर देंगे। अपनी बीवी को साथ ले और जहां मर्जी जाए, ताकि हम अपनी जिम्मेदारी से फारिग हों। ये सुनकर मिसेस इब्राहिम खामोश हो गईं। यूं ही दिन गुजरते गए और उनका शिप भी अपनी मंजिल तक पहुंच गया। मुझे बहुत टेंशन हो रही है तैमूर। हम 3 माह की छुट्टी कैसे गुजारेंगे, वो भी अकेले अकेले। तुम फिक्र मत करो, इस बार घर जाकर मैं मामा को अपनी शादी के बारे में बता दूंगा। वो खुद ही बाबा को मना लेंगे। और तुम भी कोशिश करो घर वालों को बता दो। ये सुनकर ज़ारा सोच में पड़ गई और बोली, अच्छा ठीक है तैमूर, अपना ख्याल रखना और मुझसे कनेक्टेड रहना। हाँ ज़ारा, मैंने भी किसी तरह ये छुट्टी के 3 माह गुजारने हैं।
اس کے بعد تمہیں پتا ہے ہمارا لمبا ٹرپ سٹارٹ ہے. 1 سال اور آرام سے گزر جائے گا. تم ٹھیک کہہ رہے ہو. یہ کہہ کر دونوں ایک دوسرے کو الوداع کر کے اپنے اپنے پلین میں بیٹھ کر اپنے اپنے ملک چلے گئے. جیسے ہی تیمور اپنے گھر پہنچا اس کے پیرنٹس اس کو دیکھ کر بہت خوش ہوئے. تیمور اور زارا فون پہ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ تھے. وہ ایک دوسرے کا حال و احوال جانتے تھے. وہ اپنی ہر ایکٹیویٹی ایک دوسرے کے ساتھ شیئر کرتے تھے. ایسے ہی دن گزرتے گئے. پھر ایک دن بیٹا ہمیں تم سے کچھ بات کرنی ہے. جی پاپا. دیکھو بیٹا تم اپنی جاب میں اچھے خاصے سیٹ ہو گئے ہو. ہم چاہتے ہیں تمہاری شادی کر دی جائے. اسی لیے ہم نے تمہارا رشتہ طے کر دیا ہے سمن کے ساتھ اور نیکسٹ منتھ شادی طے کر رہے ہیں. بس تم اپنی شادی کی تیاریاں سٹارٹ کرو. کیا شادی سمن سے؟ ہاں اس میں حیرانگی والی کون سی بات ہے؟ مگر بابا میں ابھی شادی نہیں کرنا چاہتا. کیوں نہیں کرنا چاہتے؟ تمہارے سب دوستوں کی شادی ہو چکی ہے اور کتنی دیر ایسے ہی رہو گے؟ مگر بابا میں مزید کوئی بات سننا نہیں چاہتا. تم نے کیا کرنا ہے کیا نہیں اس کا فیصلہ ہم کریں گے سمجھے؟ یہ کہہ کر ابراہیم صاحب وہاں سے چلے گئے. تبھی تیمور اپنی ماں سے باتیں کرنے لگا اور بولا ماما یہ سب کیا ہے؟ مجھ سے میری مرضی کے بغیر آپ لوگوں نے یہ سب طے کیسے کر دیا؟ بیٹا یہ سب تمہارے بابا کی مرضی سے ہوا ہے اور تم جانتے ہو وہ جو فیصلہ کر لیں وہ اٹل ہوتا ہے. ایسے کیسے طے کر دیا ماما؟ یہ میری لائف ہے اور مجھ سے میری ہی مرضی جاننا ضروری نہیں سمجھا کہ مجھے کس کے ساتھ زندگی گزارنی ہے؟ یہی سوال اگر تم اپنے پاپا سے کر لیتے تو شاید تمہیں اس کا جواب مل جاتا. ماما مجھے ابھی شادی نہیں کرنی. آپ سمجھائیں بابا کو. ہاں میں اس قابل ہوتی تو بات ہی کیا تھی. اور ویسے بھی ان کے فیصلے کے آگے کھڑے ہونے کی مجھ میں ہمت نہیں. اور ویسے بھی کون سا غلط کر رہے ہیں ہم؟ آخر تو تم نے شادی کرنی ہی ہے تو پریشانی کیا ہے؟ خواہ کا گھر کا ماحول خراب مت کرو اور جیسا وہ کہہ رہے ہیں ویسا کرو. یہ کہہ کر مسز ابراہیم وہاں سے چلی گئیں اور تیمور پریشانی کے عالم میں سوچتا رہ گیا اور اپنی شادی کے بارے میں بتانے کی ہمت نہ کر سکا. پھر اس نے اپنے دوست اسد سے ملنے کا پلان کیا. اسد اور تیمور بچپن کے دوست تھے. وہ اپنی ساری باتیں اپنے دوست سے شیئر کر کے اس مسئلے کا حل نکالنا چاہتا تھا. اس بار کافی عرصے بعد ملاقات ہوئی ہے ہماری اور تم نے بتایا ہی نہیں آنے کا. بس یار ٹائم ہی نہیں ملا تھا انفارم کرنے کا. بس سیدھا چلا آیا تم سے ملنے. اور سناؤ لائف کیسی جا رہی ہے؟ بس یار شادی کے بعد لائف اور طرح کی بزی ہو جاتی ہے. یہ تو جب تمہاری شادی ہوگی پھر پتہ چلے گا جناب. اسی لیے تو تمہارے پاس آیا ہوں. کیا مطلب شادی کے لیے کوئی پسند آ گئی ہے کیا؟ پسند؟ میں تو شادی کر بھی چکا. واٹ سیریسلی تم نے شادی بھی کر لی اور مجھے بتایا بھی نہیں؟ یوں تیمور نے اپنی اور زارا کی شادی کے بارے میں اپنے دوست کو بتایا اور گھر میں ہونے والی ساری پلاننگ بھی. I can't believe this. تم اپنے بابا کو نہیں جانتے کیا؟ جانتا ہوں پر اب جو ہو چکا سو ہو چکا. اب مجھے کوئی حل بتاؤ کہ میں کیا کروں. میں کیا اعلیٰ دین کے چراغ کا جن ہوں جو چٹکی بجا کر سب ٹھیک کر دوں گا؟ تمہارے بابا تمہارے ساتھ ساتھ مجھے بھی اڑا دیں گے. میں تو یہ سوچ کر ہی پاگل ہو رہا ہوں کہ تم میں اتنی ہمت آئی کیسے؟ اب یہ ڈرنا ڈرانا بند کرو اور کچھ بتاؤ کہ میں کیا کروں. تم آنٹی سے بات کیوں نہیں کرتے؟ کوئی فائدہ نہیں. وہ بھی تمہاری طرح سدا کی ڈرپوک ہیں. بابا کے سامنے تو وہ کانپ رہی ہوتی ہیں. ان سے کیا بات کروں؟ اس لیے ان کو بتانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. اوف اب تو تمہارا خدا ہی حافظ ہے. اسد کی باتوں سے صاف لگ رہا تھا کہ وہ اس کے لیے کچھ نہیں کر سکتا. آخر تیمور وہاں سے مایوس ہو کر گھر آ گیا.
اس کی ہر کوشش ناکام ہو رہی تھی۔ وہ چاہ کر بھی اپنی شادی کے بارے میں بابا اور ماما کو نہ بتا سکا۔ پھر آخر ایک دن اس کے پیرنٹس نے زبردستی اس کی شادی سمن سے کروا دی۔ سمن ایک اچھی لڑکی تھی، وہ تیمور کے ساتھ بہت خوش تھی، مگر تیمور کو اس میں کوئی انٹرسٹ نہیں تھا، وہ جسٹ شادی کی فارمیلٹیز پوری کر رہا تھا۔ یوں ہی دن گزرتے گئے۔ پھر ایک دن تیمور اپنے بابا سے کہنے لگا، بابا میری چھٹی ختم ہو رہی ہے، میں نے نیکسٹ منتھ واپس جانا ہے۔ ٹھیک ہے بیٹا، مگر اپنی بیوی کو بھی ساتھ لے کر جاؤ۔ مگر بابا یہ کیسے ممکن ہے؟ اور آپ کو تو پتا ہے میں پورا سال سمندر پر ہوتا ہوں، یہ وہاں کیا کرے گی؟ بور ہو جائے گی۔ میں نے جو کہہ دیا سو کہہ دیا، اپنی بیوی کی ذمہ داری خود اٹھانا سیکھو، تم اسے اپنے ساتھ رکھو۔ یہ سن کر تیمور بابا کے آگے کوئی بات نہ کر سکا اور مجبوراً اپنے بابا کی بات ماننی پڑی۔ اس نے سمن کے ڈاکیومنٹس تیار کروائے، مگر تیمور بہت پریشان تھا کہ اب زارا کو کیا جواب دے گا۔ اسی سوچ میں ایک ماہ گزر گیا اور آخر کار تیمور کو سمن کو ساتھ لے جانا پڑا۔ دونوں شپ پر پہنچ گئے۔ سمن بہت ایکسائٹڈ تھی، مگر تیمور بہت بجھا ہوا اور پریشان تھا۔ اسے زارا کو فیس کرنا بہت مشکل لگ رہا تھا۔ آخر زارا بھی شپ پر پہنچ گئی۔ وہ بہت خوش تھی، مگر جیسے ہی اس کی نظر تیمور کے ساتھ سمن پر پڑی تو وہ چونک گئی۔ تبھی تیمور سمن سے بولا، سمن تم نیچے روم میں جاؤ، مجھے کچھ کام ہے۔ یہ سن کر سمن روم میں چلی گئی اور زارا تیمور پر برس پڑی۔ تیمور، کون ہے یہ لڑکی؟ زارا پہلے میری بات ذرا تحمل سے سنو۔ یوں تیمور نے اپنی ساری کہانی زارا کو سنائی۔ زارا یہ سن کر رونے لگی اور بولی، تیمور تم میرے ساتھ ایسا نہیں کر سکتے، تم نے دھوکہ دیا ہے مجھے، میں کیسے اس لڑکی کو تمہارے ساتھ برداشت کر سکتی ہوں؟ زارا پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ مائی سچویشن۔ میں مجبور تھا، میں کب کرنا چاہتا تھا یہ شادی، یہ زبردستی کی شادی ہے، میرے بابا نے اسے میرے پلے باندھ دیا ہے، بلیو می۔ یہ سن کر زارا روتے ہوئے وہاں سے چلی گئی۔ تیمور کا ہر آنے والا دن ایک نئی پریشانی لاتا تھا۔ وہ زارا کو ہر طریقے سے منانے کی کوشش کر رہا تھا۔ وہ بات بات پر سمن سے الجھنے لگا تھا۔ تبھی ایک دن سمن تیمور سے بولی، کیا بات ہے تیمور؟ میں نے نوٹ کیا ہے جب سے ہماری شادی ہوئی ہے آپ بہت اکھڑے اکھڑے اور بیزار سے ہیں، کیا آپ اس شادی سے خوش نہیں؟ دیکھو سمن، جو بھی ہوا میرے بابا کی مرضی سے ہوا، ابھی شاید میں تمہیں وہ حق نہ دے سکوں جس کی تم حقدار ہو، اور پلیز آئندہ یہ سب میرے ساتھ ڈسکس مت کرنا۔ یہ کہہ کر تیمور غصے میں وہاں سے چلا گیا اور سمن رونے لگی۔ پھر ایک دن، تیمور ایسے کیسے چلے گا؟ تم اس منحوس کے پاس رہتے ہو، یہ مجھ سے برداشت نہیں۔ زارا پلیز سمجھنے کی کوشش کرو، میں اس کا آہستہ آہستہ مائنڈ سیٹ کر رہا ہوں، مجھے کچھ وقت دو، میرا اصل پیار تو تم ہی ہو، آخر تم میری بیوی ہو، میں تمہارے بغیر نہیں رہ سکتا۔ تبھی تیمور اور زارا کی یہ ساری باتیں سمن نے سن لی، جسے سن کر سمن سکتے میں آ گئی اور ان کے پاس آ کر تیمور سے بولی، تیمور کون ہے یہ؟
समन, तुम यहाँ क्या कर रही हो? ये हमारा ड्यूटी टाइम है, तुम चलो रूम में। नहीं, मैं पूछ रही हूँ कौन है ये लड़की, मुझे इस चीज का जवाब दो। ये मेरी कुलीग है, मगर तुम ऐसे क्यों पूछ रही हो? अभी तैमूर ये कह ही रहा था तभी ज़ारा खड़ी हुई और गुस्से से बोली। सुनना चाहती हो कि कौन हूँ मैं? तो सुनो, मैं तैमूर की बीवी हूँ और तुमने मेरे शौहर और मेरी मोहब्बत पर डाका डाला है। ये सुनकर समन शॉक्ड हो गई और बोली। इतना बड़ा धोखा, वो भी मेरे साथ? तैमूर, अगर आपकी शादी हो चुकी थी तो आपने मेरी जिंदगी खराब क्यों की? ये सुनकर तैमूर तो कुछ ना बोला, मगर ज़ारा फौरन बोली। घटिया औरत, जिंदगी तो तुमने मेरी बर्बाद की है। अभी ये तकरार हो ही रही थी कि उनके दरमियान हाथापाई शुरू हो गई और समन ने ज़ारा को जहाज़ से नीचे धक्का दे दिया और अपना तवाज़ुन भी बरकरार न रख सकी और खुद भी समंदर में गिर गई। जैसे ही तैमूर ने देखा, वो उन दोनों को बचाने के लिए समंदर में कूद गया। तैमूर ने किसी न किसी तरह समन को तो बचा ही लिया, मगर ज़ारा का कुछ पता ना चल सका क्योंकि वो समंदर की लहरों में खो चुकी थी। तैमूर समन को होश में लाने की कोशिश कर रहा था और आखिरकार वो होश में आ गई। समन, समन, तुम ठीक हो? हाँ, मैं ठीक हूँ। पागल लड़की, ये क्या किया तुमने? तुम्हें पता है तुमने एक इंसान की जान ली है। तो मैं क्या करूँ? आपने मेरे साथ इतना बड़ा धोखा किया है, मैं भला ये सब कैसे बर्दाश्त कर सकती थी? ये सुनकर तैमूर गुस्से में आ गया और कुछ बोले बगैर दूर जाकर बैठ गया और सोचने लगा कि अब यहाँ से कैसे निकला जाए, क्योंकि समंदर के बीचों बीच एक छोटे से जजीरे पर वो दोनों फंस चुके थे। उनके पास ना खाने का सामान था और ना कुछ और। वो ज़्यादा दिन यहाँ सरवाइव नहीं कर सकते थे। जैसे तैसे एक रात तो गुजर गई। अगले दिन तैमूर को एक छोटा सा शिप अपनी तरफ आते दिखाई दिया। जैसे ही वो इनके करीब पहुंचा, तैमूर ने देखा कि ये उन्हीं की टीम के मेंबर्स थे। हेलो सर, बड़ी मुश्किल से आपको ढूंढा है। तुम लोग यहाँ तक कैसे पहुँचे? सर, जब आप समंदर में कूदे तो हम लोग उसी टाइम आपको ढूंढने निकल पड़े थे। मैप से हमें ये जजीरा नजर आया तो हम यहाँ तक आ गए। और सर, मिस ज़ारा कहाँ है? तैमूर अफसुर्दगी से बोला। मिस ज़ारा शायद इन लहरों की नज़र हो गई, मुझे कहीं नहीं मिली। ये सुनकर वो लोग बहुत अफसुर्दा हुए और वापस शिप पर आ गए। तैमूर ने ज़ारा को ढूंढने के लिए बहुत सी टीम्स के साथ मिलकर ऑपरेशन किए, मगर ज़ारा का कुछ पता ना चल सका और आखिर तैमूर को ये यकीन हो गया कि ज़ारा डूब गई है। इसी तरह ज़िंदगी के 25 साल गुजर गए। तैमूर के वालिदैन इस दुनिया से रुखसत हो गए थे। समन भी कैंसर होने की वजह से इस दुनिया से चली गई थी। तैमूर और समन की कोई औलाद ना थी और अब तैमूर अकेला रह गया था। तैमूर अपनी रिटायरमेंट के बाद किसी प्राइवेट कंपनी में मैनेजर की पोस्ट पर जॉब करता था। एक दिन वो ऑफिस से घर वापस आ रहा था कि रास्ते में उसका एक्सीडेंट हो गया। उसे फौरन हॉस्पिटल पहुंचाया गया। जब तैमूर को होश आया तो डॉक्टर ने पूछा, हाउ डू यू फीलिंग नाउ सर? मच बेटर डॉक्टर। शुक्र है आपको ज्यादा चोटें नहीं आई, थोड़ी सी इंजरी है, ये कुछ दिन में ठीक हो जाएगी।
मगर आप जब तक ठीक नहीं हो जाते हॉस्पिटल में ही रहेंगे। ये कहकर डॉक्टर चला गया। वो रोज़ाना तैमूर की देखभाल करता और उसके साथ किसी न किसी टॉपिक पर बातें करके इसका दिल बहलाता रहता। यूं दोनों की अच्छी खासी दोस्ती हो गई। मिस्टर तैमूर, अब आप बिल्कुल ठीक हैं, आप घर जा सकते हैं। और हाँ, आपको अकेले जाने की जरूरत नहीं, मैं शाम को घर जाते हुए आपको ड्रॉप कर दूंगा। ये कहकर डॉक्टर रेहान वहाँ से चला गया। फिर दोनों शाम को हॉस्पिटल से निकले और रास्ते में बातें करने लगे। तैमूर साहब, आप पहले मेरे घर चलें, मैं आपको अपनी फैमिली से मिलवाना चाहता हूँ। क्यों नहीं, लेकिन आज नहीं, फिर कभी मिलूंगा। अरे तैमूर साहब, आज मेरे बेटे की एंगेजमेंट है, मैं चाहता हूँ कि आप मेरे साथ चलें। इस तरह आप मेरी फैमिली से भी मिल लेंगे। और हाँ, वहाँ आपके लिए एक सरप्राइज है। क्या सरप्राइज मेरे लिए? वो कैसे? अरे आप चलें तो सही। यूं डॉक्टर रेहान तैमूर को घर ले गया। डॉक्टर रेहान ने तैमूर को अपनी फैमिली से मिलवाया। तैमूर साहब, ये मेरी वाइफ है, ये मेरा बेटा और ये मेरी सिस्टर ज़ारा है। जैसे ही तैमूर और ज़ारा ने एक दूसरे को देखा तो वो दोनों चौंक गए। तैमूर, आप? ज़ारा, तुम यहाँ कैसे? मैं तो समझा था कि तुम अब इस दुनिया में, मेरा मतलब मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा, मगर मुझे तुम नहीं मिली थी। तुम यहाँ कैसे? तैमूर, आप जानते हैं कि मुझे तैराकी आती है। मैं समंदर की तेज लहरों का बड़ी देर मुकाबला करती रही। आखिर मेरी हिम्मत जवाब देने लगी। तभी मैंने एक कश्ती को देखा, उसमें कुछ मछेरे थे। उन्होंने मेरी आवाज सुनी और मुझे बचा लिया। फिर मैंने तुमसे राब्ता करने की कोशिश नहीं की, क्योंकि मुझे लगा कि तुम समन के साथ खुश हो, इसलिए मैंने तुम्हारी जिंदगी से चले जाना ही मुनासिब समझा। ज़ारा, मैंने तुम्हें बहुत ढूंढा, तुम्हारी तलाश में अमेरिका भी गया, मगर तुम्हारा कुछ अता पता ना मिला। फिर मुझे यकीन हो गया कि तुम लहरों की नजर हो गई हो। और समन भी तो इस दुनिया में नहीं रही, मैं अकेला हो गया। तैमूर, इस हादसे के बाद हम लोग पाकिस्तान शिफ्ट हो गए थे और ये मेरा भाई है रेहान। मगर आप अचानक रेहान को मिले कैसे? जब तैमूर साहब का एक्सीडेंट हुआ तो उनको ट्रीटमेंट के लिए लाया गया। मैंने इनको पहचान लिया था और बाकी का शब आपसे बातें करके दूर हुआ, क्योंकि आप वही थे जिसका जिक्र ज़ारा ने किया था। मैं आपको तस्वीरों में देख चुका था, इसलिए आपको पहचानने में मुझे ज्यादा वक्त नहीं लगा। मैंने ये सब ज़ारा को नहीं बताया था, क्योंकि मैं उसे सरप्राइज देना चाहता था। ये सुनकर सब बहुत खुश हुए। तभी डॉक्टर रेहान बोला, शुक्र है खुदा का कि मेरी बहन के चेहरे पर खुशियां फिर से जगमगाने लगी हैं। ज़ारा तैमूर को दोबारा पाकर बहुत खुश थी। डॉक्टर रेहान ने अपने हाथों से आज अपनी बहन को रुखसत किया और ज़ारा पहली बार दुल्हन बनकर तैमूर के घर आ गई और अपनी नई ज़िंदगी की शुरुआत की। और यूं सब हंसी खुशी रहने लगे।